अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम। सरज़मीन शाम से मुताल्लिक़ क़यामत से पहले पेश आने वाले वाक़यात जो अहादीस मुबारका में मज़कूर हैं, उनके तज़किरे पर मुश्तमिल ये सीरीज़ हमारी जारी है। दज्जाल के बारे में हम बात करना चाहते हैं क्योंकि शाम से मुताल्लिक़ दज्जाल का बड़ा किरदार है, बड़ा करैक्टर है। कुछ लोगों का कहना है कि दज्जाल के बारे में बहुत ज़्यादा बात हो रही है, ये मुनासिब नहीं है। मैं ये आप लोगों के सामने बयान करना चाहता हूँ कि नबी कायनात ने फरमाया है कि जब दज्जाल का तस्करा बंद हो जाएगा, जब उसके बारे में मिंबर व महराब से बात होना बंद हो जाएगी, तो दज्जाल उस वक्त आएगा। तो ये तस्करा इसलिए भी बड़ा ज़रूरी है कि हर नबी ने इसका तस्करा किया है और नबी कायनात ने इसके मुतल्लिक़ बहुत ज़्यादा हमें बताया है, मुतनब्बे फरमाया। और ख़ुद नबी अलैहिस्सलाम के दौरे मुबारक में यानी एक बच्चा था, यहूदी बच्चा था, उसके दज्जाल होने के मुतल्लिक़ लोगों में अफवाह उड़ गई थी। और मैं आपसे अर्ज़ करूं कि पैगंबर अलैहिस्सलाम की बड़ी कोशिश रहती थी कि उसके बारे में जान सकें कि ये वो दज्जाल है कि नहीं है। अंदाज़ा कीजिए कि एक मौका पर सही मुस्लिम में किताबुल फितन में यह हदीस मुबारका मौजूद है कि हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हो को प्यारे पैगंबर ने साथ लिया और दज्जाल के बारे में ख़बर लेने के मुतल्लिक़, इब्न सय्याद के मुतल्लिक़ जानने के लिए कि क्या यह दज्जाल है या नहीं, आप तशरीफ़ ले गए। उस वक्त वो अभी करीबुल बुलूग यानी बालिग होने के करीब था, बच्चा था, बच्चों में खेल रहा था, बनु मुगाला के कले के पास मौजूद था। नबी अलैहिस्सलाम वहाँ पहुँचे तो बिल्कुल उस अंदाज़ा नहीं हो सका, यहाँ तक कि पैगंबर अलैहिस्सलाम ने जाके उसकी पुश्त पर हाथ मारा, तब वो पलटा और उसने देखा कि मेरे पीछे नबी अलैहिस्सलाम मौजूद हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे पूछा कि क्या तू मानता है कि मैं अल्लाह का रसूल हूँ? उसका जवाब क्या था? कहने लगा कि मैं ये मानता हूँ कि आप उम्मीयीन यानी अरबों के नबी हैं। नबी अलैहिस्सलाम ने उससे पूछा कि तुम्हें क्या नज़र आता है? उसने कहा कि मेरे पास एक सच्चा और एक झूठा आता है। तो नबी अलैहिस्सलाम ने ये उस मौके पर जानने के लिए, आजमाइश के लिए उससे पूछा कि मैंने अपने दिल में एक बात सोची है, तुम कोशिश करके मुझे बताओ कि मैं क्या सोच रहा हूँ। नाज़रीन इकराम, आप हैरान रह जाएंगे कि नबी अलैहिस्सलाम ने अपने दिल में जो बात सोची थी वो कुरान मजीद की सूरह दुखान का नाम था, यानी धुआं। तो वो कोशिश करता रहा, यहाँ तक कि उसके मुंह से दुख दुख के अल्फाज निकले, लेकिन अल्लाह ने उसे कुदरत नहीं दी कि वो पूरा नाम ले सकता। चुनांचे नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि तुम पर फिटकार हो, यही तुम्हारी औकात है, इससे आगे तुम नहीं बढ़ सकते। एक और मौका पर सहाबी रसूल बताते हैं कि मदीना के रास्ते पर अल्लाह के नबी के साथ हज़रत अबू बकर सिद्दीक भी मौजूद थे, हज़रत उमर फ़ारूक भी मौजूद थे। और फिर एक दफ़ा इससे टाकरा हो गया, सामना हो गया इब्न सय्याद से। तो नबी अलैहिस्सलाम की जुस्तजू, तशवीश, फ़िक्रमंदी, यहाँ भी आपने उससे एक मुकालमा किया। आपने इब्न सय्याद से पूछा क्या तुम मुझे नबी मानते हो? उसकी जुर्रत देखिए कि उसने इसका जवाब उल्ट दिया। नबी अलैहिस्सलाम से पूछने लगा कि क्या आप मुझे नबी मानते हैं? नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया मैं अल्लाह के भेजे हुए नबियों पर ईमान लाता हूँ, रसूलों पर ईमान लाता हूँ, किताबों पर ईमान लाता हूँ। तब नबी अलैहिस्सलाम ने पूछा कि तुम्हें क्या नज़र आता है? वो कहने लगे मुझे पानी पर एक तख्त नज़र आता है। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ये शैतान का तख्त है, तो तुम शैतान को देखते हो। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हो ने नबी अलैहिस्सलाम से इजाज़त भी मांगी थी कि प्यारे पैगंबर, ये मैं इसका किस्सा ही तमाम करता हूँ, इसकी गर्दन उड़ा देता हूँ। पैगंबर अलैहिस्सलाम ने उसे रोक दिया। आप फरमाने लगे कि अगर तो ये दज्जाल अकबर है, वो दज्जाल यानी जिसके सारे अंबिया मुंतज़र रहे, जिससे पनाह मांगने का पैगंबर अलैहिस्सलाम ने सिखाया, मुसलमानों को नमाज में पढ़ने वाली दुआ भी सिखाई कि उसमें दज्जाल से पनाह मांगनी चाहिए। फरमाया अगर तो ये वो दज्जाल है तो फिर तुम्हारी कोशिश रायगां जाएगी, बेकार जाएगी, क्योंकि उसे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के सिवा कोई कत्ल नहीं कर सकता। और अगर ये वो वाला दज्जाल नहीं है तो फिर इसको कत्ल करने का फ़ायदा कोई नहीं, क्योंकि फिर एक आम शख्स मारा जाएगा। नाज़रीन इकराम, एक और मैं इब्न सय्याद की बात आपको बताना चाहता हूँ कि एक दफ़ा नबी अलैहिस्सलाम हज़रत उबई बिन काब रज़ी अल्लाह तआला अन्हो के साथ एक बाग में चले गए। ये बाग इब्न सय्याद का था, यहाँ इसका बसेरा होता था, एक कंबल के नीचे ये लेटा हुआ था। और अहादीस में है कि नबी अलैहिस्सलाम बड़े चुपके चुपके से, खुफिया तरीके से छुप छुपा के जा रहे थे, क्योंकि ये वहाँ बैठा बुड़बड़ा रहा था और पैगंबर चाहते थे कि इसकी कोई बात आप सुन लें और फैसला हो जाए कि ये वो वाला दज्जाल है या नहीं है।
لیکن جب آپ اس طرح جا رہے تھے تو اس کی والدہ نے نبی علیہ السلام کو دیکھ لیا اور اس کو متنبع کر دیا۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ اگر یہ آواز دے کے اسے خبردار نہ کرتی اور میں اس کی کچھ باتیں سن لیتا تو آج پتہ چل جاتا کہ یہ دجال ہے یا نہیں ہے۔ حضرت سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ایک دفعہ مدینے سے مکے کی طرف ہم گامزن تھے، کافی سارے لوگ تھے ہم، تو ہوا یہ کہ ابن سیاد بھی ہمارے ساتھ تھا۔ پھر ایک جگہ ہم نے پڑاؤ ڈالا، لوگ ظاہر ادھر ادھر بیٹھ گئے، بکھر گئے، اور ہوا یہ کہ یہ ابن سیاد جو تھا یہ میرے پاس بیٹھ گیا، اور مجھے تو بڑا اس سے خوف محسوس ہونے لگا، جو اس کے بارے میں باتیں مشہور تھی کہ دجال ہے یا کیا ہے۔ چنانچہ میں نے اسے کہا کہ بھائی گرمی بڑی ہے، ایسے کرو اپنا سامان اٹھاؤ اور وہ جو سامنے دور درخت ہے اس کے نیچے جا کے بیٹھ جاؤ۔ خیر اس نے صحابی رسول کہتے ہیں کہ سامان اٹھایا، وہاں چلا گیا، تھوڑی دیر کے بعد وہاں کوئی ریوڑ بکریوں کا آیا تو یہ وہاں سے گیا اور دودھ لے کے آیا اور میرے پاس بھی آ گیا، کہنے لگا یہ آپ بھی دودھ پی لیجئے، نوش کیجئے۔ تو مجھے چونکہ اس کے بارے میں جو ایک کیفیت بنی ہوئی تھی تو میں نہیں چاہتا تھا کہ میں اس کے ہاتھ سے کوئی چیز لے کے پیوں، چنانچہ میں نے پھر کہا کہ نہیں گرمی بڑی ہے اور دودھ بھی گرم ہے تو میں اس کو پینا نہیں چاہتا۔ پھر یہ میرے پاس بیٹھ گیا اور بیٹھ کے کہنے لگا کہ دیکھو میرے متعلق بڑی باتیں مشہور ہیں، ایسی ایسی باتیں مشہور ہیں کہ میرا دل چاہتا ہے میں اپنے آپ کو ختم ہی کر لوں۔ پھر یہ کہنے لگا کہ دیکھیے کم از کم آپ لوگوں کو تو میرے بارے میں کلیئرٹی ہونی چاہیے، یعنی آپ کے رسول مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرما رکھا ہے کہ دجال مکے اور مدینے میں نہیں آئے گا۔ یہ صحابی سے ہی ابن سیاد کہہ رہا تھا، تو دیکھیں میں تو مدینے میں موجود ہوں اور مکے کے لیے آپ کے ساتھ سفر بھی کر رہا ہوں، تو مجھے تو کم از کم اس کیٹیگری سے نکالنا چاہیے۔ دوسری بات اس نے یہ کی کہ یہ بھی آپ کے نبی نے بتایا ہے کہ دجال لا ولد ہوگا، یعنی اس کی اولاد نہیں ہوگی، تو آپ دیکھتے ہیں کہ میری تو اولاد بھی ہے۔ اب صحابی رسول کہتے ہیں کہ اس کے متعلق میرا ذہن جو ہی تھوڑا سا مطمئن ہونے لگا کہ واقعتاً یہ جو باتیں کر رہا ہے، یہ جو دلائل دے رہا ہے وہ ہیں تو ٹھیک، تو اس کے آگے اس نے پھر ایک مشکوک بات کر دی، کہنے لگا لیکن میں یہ جانتا ہوں کہ دجال کہاں موجود ہے، وہ کس حال میں ہے، وہ کس جگہ موجود ہے، یہ بات اس نے کر دی۔ یعنی جو ہی کلیئر ہونے لگا تھا معاملہ تو پھر اس نے ایک مشکوک بات کر دی۔ تو بہرحال اس کا اسی طرح کا معاملہ تھا، یہ کبھی بہت غصے سے پھول بھی جاتا تھا اور اس کے پاس جن اور شیطان بھی آتے تھے، سچی جھوٹی اس کو خبریں دیتے تھے، تو اس کا اسی طرح کا معاملہ تھا۔ لیکن یہ واقعات جہاں ہمیں سیرت رسول کے متعلق آگاہی دیتے ہیں، وہیں ہمیں یہ بھی ان سے پتہ چلتا ہے کہ دجال سے متعلق آگاہ ہونا اور اس کی خبر رکھنا اور اس کی علامات کو پہچاننا، اس کی نشانیوں کو پہچاننا، یہ اتنا ضروری ہے کہ ہر پیغمبر نے اس کے بارے میں اپنی امت کو آگاہ کیا ہے۔ اور خود رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھیے کہ کس طرح آپ کبھی باغ میں تشریف لے جا رہے ہیں، کبھی وہ جب کھیل رہا ہے وہاں تشریف لے جا رہے ہیں، کبھی کسی اور موقع پر پوری ایک تحقیق کرنے کی کوشش کر رہے ہیں نبی علیہ السلام۔ تو اس کا مطلب ہے کہ ہمارے نبی چاہتے ہیں کہ آپ اپنی امت کو اس کے بارے میں پوری طرح بتا دیں۔ تو یہ تو خیر اس سوال کا جواب ہوا کہ ابن سیاد کے متعلق اس کا جب شبہ تھا دجال ہونے کا تو پیغمبر کی ایفرٹس کیا تھیں، آپ کی مساعی کیا تھیں، لیکن اصلی دجال سے بھی نبی علیہ السلام کے ایک صحابی کی براہ راست ملاقات ہوئی ہے، اس سے بات بھی ہوئی ہے۔ انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں ہم اس پر بات کریں گے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔